अल्हम्दुलिल्लाह हम जा रहे हैं दूसरे उम्रा के लिए आयशा मस्जिद, और यहाँ से करेंगे हम एक टैक्सी जिसमें हम सब लोग जाएंगे। हरम शरीफ से जो टैक्सी मिलती है मस्जिद आयशा के लिए वो 7 रुपये उसका किराया है, और दोनों तरफ से लाना ले जाना उसी का ज़िम्मा है। 7 रियाल में वो यहाँ से आपको लेकर जाएगा और वहाँ से एहराम बांधकर आप नफिल पढ़ कर आएंगे, नियत कर कर आएंगे, और वापस आपको वहीं लाकर छोड़ देगा। यहाँ से फिर आपको हरम जाना है, काबे का तवाफ़ करना है। तवाफ़ करने के बाद सफ़े मरवा के साथ चक्कर लगाने हैं। और ये हम सब लोग बैठ चुके हैं, निकल चुके हैं, दुआ कर ली है। और ये बाहर का व्यू है। बाहर बहुत गर्मी रहती है। अगर आप गाड़ी के अंदर हैं तो आपको कुछ मालूम नहीं होता, लेकिन जब आप बिना गाड़ी के होते हैं और आप बाहर होते हैं तो आपको महसूस होती है गर्मी, जो असल गर्मी यहाँ सऊदी अरबिया की है, क्योंकि ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर है, अर्थ के बीच में पड़ता है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम लोग अभी इस वक्त में मस्जिद आयशा जा रहे हैं और उम्रे की नीयत करेंगे इंशाअल्लाह। और आज जुमेरात का दिन है और हम लोग आज जुमेरात को दूसरा उम्रा मस्जिद आयशा से कर रहे हैं। अल्लाह ताला कबूल फरमा ले। और यहाँ पर एक मस्जिद है जो कि पहाड़ को काट कर बनाई गई है, बहुत खूबसूरत है माशाल्लाह। अब यहाँ से हम पहुँच चुके हैं मस्जिद आयशा के मेन गेट पर। यहाँ से हम दाखिल हो रहे हैं। यहाँ रास्ते में कुछ मार्केट सी लगी हुई होती है जहाँ ज़रूरत का सामान और आप अपने अजीज़ों के लिए कुछ तोहफ़े के तौर पर ख़रीद सको, ऐसा मिलता है। और क्वालिटी यहाँ कहीं से भी आप कुछ भी लेते हो, यहाँ अव्वल क्वालिटी का सामान बेचा जाता है, जो कि अपनी प्योर तरीके से कह सकते हो कि प्योर है और कोई उसमें मिलावट नहीं होती। बस ये कह सकते हो कि जितना जैसे आप पैसे दोगे वैसा माल वहाँ मिलेगा। लेकिन ये है कि कोई भी चीज़ ऐसी ना होती जिससे आपको मतलब लेने के बाद पछतावा हो। क्वालिटी ब्रांड अपनी होती है उस चीज़ की। और यहाँ लेते वक्त ऐसा लगता है जैसे हम बहुत सस्ता सामान ले रहे हैं, जो कि रियाल की फॉर्म में होता है। 1 रियाल, 2 रियाल, 5 रियाल, हालांकि 10 रियाल तक हो जाता है। और ये अगर इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करें तो तकरीबन 250 रुपये तक हो जाता है। और यहाँ लेते वक्त मालूम नहीं होता कि हमने इतना सस्ता सामान लिया है, लेकिन जब हम इंडिया जाते हैं तो हमको महसूस होता है कि वाकई कुछ महंगा सामान था, और यहाँ लेते वक्त हमें महसूस नहीं होता। खजूर का 1 किलो का पैकेट जो कि अव्वल दर्जे की होती है वो 10 रियाल तक की हो जाती है। और यहाँ पर ऐसा लगता है कि हमने सिर्फ 10 ही रुपये की 1 किलो का पैकेट लिया है। और जब हम उसको इंडियन करेंसी में देखते हैं तो वही पैकेट तकरीबन 250 रुपये का हो जाता है। यहाँ से हम चल दिए मस्जिद आयशा की तरफ, और मेरी मुलाकात हुई एक और भाई साहब से जो कि हमारे ही ग्रुप के साथ थे। जी हज़रत, आपका नाम क्या है? अब्दुल रहमान साहब कहाँ रहते हैं? इंडिया, यूपी मेरठ से हैं माशाल्लाह। बहुत खुशी हुई। यहाँ मस्जिद आयशा के बाहर लोग दाना बेच रहे होते हैं कबूतरों के लिए। ये माना जाता है कि जो भी इंसान यहाँ आता है वो सदका जारिया के तौर पर ये 4 से 5 रियाल का एक पैकेट ये दाने का ख़रीद कर और कबूतरों को डालता है। तो ये बताया जाता है कि जैसे भूखे को खाना खिलाते हैं, जो सवाब इंसान को खिलाने पर मिलता है वही इसको भी मिलता है। आ रहे हैं मस्जिद आयशा में और जाकर नफिल पढ़ेंगे, 2 तहतुल मस्जिद के और 2 नियत के, उम्रे की नियत के। और ये है मस्जिद आयशा का इनसाइड व्यू, जो कि वाकई बहुत खूबसूरत बना हुआ है। और यहाँ लोग बड़ी शांति के साथ इबादत करते हैं, अपने नफिल पूरे कर
دعا کر یہاں سے چلے جاتے ہیں. زیادہ دیر کوئی یہاں رکتا نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ سب اپنے عمرہ کے لیے روانہ ہوتے ہیں. ان کی ٹیکسی ان کا ویٹ کر رہی ہوتی ہے. اگر ایسا نہیں ہوتا تو لوگ یہاں رک کر جاتے, ایک وقت کی نماز ضرور ادا کر کے جاتے. یہاں یہ میرے پیچھے مارکیٹ بھی لگی ہوئی ہے, اپنے ضرورت کا سامان آپ یہاں سے خرید سکتے ہیں. یہاں سے پھر ہم روانہ ہو رہے ہیں حرم کے لیے. پانی لے لیا, سب لوگ جا رہے ہیں. سواری اس میں ہم آئے تھے. اور یہ جو ویو ہے یہ مسجد عائشہ کے باہر کا ویو ہے, جو کہ واقعی بہت خوبصورت ہے اور بہت شانتی ہے یہاں پر. اب ہم چل دیے ہیں ہمارے عمرہ کے لیے. خانہ کعبہ کا طواف کرنے کے بعد صفِ مروہ پر ہمارے 7 راؤنڈ ہوئے. حالت بہت خراب سی ہو چکی تھی, کافی تھک چکے تھے. 18 سے 19 کلومیٹر پیدل چلنے کے بعد اب یہ مقام آیا ہے کہ ہم اپنے گروپ کے ساتھ ایک جگہ بیٹھ گئے ہیں. اپنا طواف اور عمرہ پورا ہونے کے بعد مغرب کی اذان کا ویٹ کر رہے ہیں. سبھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, بہت خستہ حالت میں ہیں. اللہ تعالی ہم سب کا عمرہ قبول فرمائے. اور یہ ویڈیو صرف موٹیویشن کرنے کے لیے بھی ہے اور لوگوں کو اس چیز کی جانکاری دینے کے لیے بھی ہے کہ کہاں سے کیا ہوتا ہے اور کیا کرنا ہوتا ہے. جتنی نالج مجھے ملتی رہی میرے بزرگوں سے, میرے بڑوں سے, ویسے ہی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. اور اب ہم چل دیے ہیں مسجد حرم کے سامنے والے گیٹ پر, جہاں ہم ہماری عشاء کی نماز پرفارم کریں گے اور وہاں سے فارغ ہو کر سیدھے اپنے روم کے لیے نکلیں گے. یہاں ہم لوگ تھوڑی دیر رکے ہیں. اچھا, ایک چیز اور, عمرہ پرفارم کرنے کے بعد سر کے بال کٹانے ضرور ہوتے ہیں, جس میں آدمی کو اپنے سر کے سارے بال, اگر پہلا عمرہ ہے تو سارے بال صاف کرنے ہوتے ہیں یا کروانے ہوتے ہیں نائی سے. اور جو عورت ہوتی ہے اس کو تقریباً 1.5 سے 2 انچ بال اپنے فنگر پہ لپیٹ کر بال کاٹنے ہوتے ہیں, جو کہ سنت طریقہ ہے اور حدیثوں سے ثابت ہے, اور ایسا کرنا واجب ہے. یدی ایسا نہیں کرتے. ابھی جو ہم نے عمرہ پرفارم کیا ہے, جی تو اس کے بارے میں بتائیں گے کچھ؟ یہ ابھی جو عمرہ کیا ہے یہ مسجد عائشہ سے کیا ہے. تو یہاں سے حضرت عائشہ نے احرام باندھ کے عمرہ کیا تھا. ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیوی ہے حضرت عائشہ, انہوں نے یہاں سے احرام باندھا تھا اور یہاں سے عمرہ کیا تھا. اس لیے سبھی حاجی یہاں سے احرام باندھ کے عمرہ کرتے ہیں, اور ایسی مسجد زورانہ سا کرتے ہیں. وہاں سے ہمارے حضور نے احرام باندھ کے عمرہ کیا تھا, وہ اس سے بڑا عمرہ ہوتا ہے. اچھا, اب نیکسٹ اسٹیپ کیا رہے گا؟ ناز اسٹیپ مسجد زورانہ کا عمرہ ہے, وہ اس سے بھی بڑا رہتا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ بار وہاں کا عمرہ کریں گے. اللہ تعالیٰ ہمت اور صحت دے سبھی ساتھیوں کو. عشاء کی نماز سے فارغ ہو کر اب ہم چل دیے ہمارے روموں کی طرف, جو کہ حرم سے 1.5 کلومیٹر دور تھا. اور راستے میں ہمیں کچھ کھانے کو ملا تبرک کے طور پر, جو کہ کھجور تھی. جیسے اپنے یہاں بیر ہوتے ہیں, یہ کھجور ویسے ہی تھی, لیکن یقین مانو صحت سے زیادہ میٹھی تھی. اور
مجھے تو بہت مزہ آیا اس کو کھانے میں. میرے ساتھ میرے دوست بھی تھے, ان کو بھی یہ پرووائڈ ہوئی اور انہوں نے بھی کھائی. اچھی والی ٹیسٹ کیسا ہے اس کا؟ بہت میٹھی ہے, بہت میٹھی ہے ریئل. تو یہ تھا ہمارا سیکنڈ عمرہ مسجد عائشہ سے, جہاں میں نے آپ کو دکھایا مسجد عائشہ سے لے کے حرم تک, اور مجھ سے جتنا ہو سکا میں نے اس ویڈیو میں کور کیا. آپ اس ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کریں چینل کو.